जी करी गई मुक गई सारा कुछ कहते हैं किसी नेक माऊ दा पुत्र ते नेक प्यू दा पुत्र तू सिर्फ इतना कर छोड़े हो करी कि कम तक मैं टाइम चाह देने कि समान मेरे घरे दा सारा चाह के उतले पोर्शन वाला तले पोर्शन वाला सारा सामान चाह के सीधा किराए दे पहुंचा चुका उन्हें को अल्लाह दे वाले करी आखिरी सलाम है सारे मेरा मेरी साबू मशहूर कोई रानी है मेरे बच्चे की कोई गलती भी नहीं, मेरी बीवी की कोई गलती भी नहीं। अल्लाह पाक उन्हें दो जान अच्छा कर छोड़ सी ते बाकी बस अल्लाह दे वाले कारी साहब और वीडियोस करके बढ़ाइए इसका ना तो तो संग में आखिर ये कारी साहब इसका ना तो ना फिर नाज़रीन इकराम, वीडियो आपने देख ली, बल्कि ये तस्वीरें भी नन्हे मासूम बच्चों की ये भी आपने देख ली। एबटाबाद की तारीख का बल्कि पाकिस्तान की तारीख का ये अफसोसनाक और अलमनाक जो वाकया सामने आया है ना, ये बच्चे, ये फूल जैसे बेटे, ये बेटी। नाज़रीन इकराम, रात से जब से ये खबर पहुंची है और ये मुकम्मल एक अलमनाक और खौफनाक हादसा सामने आया है, मैं वल्लाह आपको बताऊं कि ये फूल जैसे बच्चे जो है ना इस दिमाग से नहीं निकल रहे। और मुतअद्दिद बार ये बड़ा बेटे को देखे, ये खूबसूरत शहजादा जैसे होता है। जो भी पाकिस्तान में मेरी ये वीडियो देख रहा है, आप भी बेटों वाले होंगे, बेटियों वाले होंगे। ये नन्हे शहजादे, इन नन्हे शहजादों ने दिमाग माउफ किया हुआ है, कुछ और सोचने को दिल ही नहीं कर रहा, कुछ और प्रोग्राम वीडियोस बनाने को दिल ही नहीं कर रहा। नाज़रीन इकराम, बतौर मुआशरा किस कदर हम गिर चुके हैं कि हमें, अच्छा इसके बाप के ऊपर तो बाद में आते हैं, लेकिन ये मुआशरा किस जानिब जा रहा है। पिछले अभी एक वीडियो हम बना के हटे हैं जिसमें नहर में एक आदमी ने अपनी बेटी को, नन्ही फूल जैसी बेटी को जो लॉलीपॉप चूस रही थी, उसको नहर में छलांग लगाई, खुदकुशी की। और अब ये बाप 3 नन्हे मासूम फूल और कलियों को, उनको जहर दे के इसने खत्म किया, अपनी बीवी को, और खुद भी इसने खाया। ये और इसकी बीवी जिंदगी और मौत की कश्मकश में हॉस्पिटल में मौजूद है और ये तीनों बच्चे खत्म हो चुके हैं। ये आप वीडियो देखें, ये तीनों बच्चे इस वीडियो में, ये जो है ना इनकी आखिरी वीडियो है, ये देखें। इनको पता था कि हमने अब इस दुनिया में नहीं रहना। कैसे वो बेटा अपने छोटे भाई को उठा के, देखिए कुछ अल्फाज नहीं है मेरे पास, फिर उसके बाद देखें ये तस्वीरें, देखें फिर ये एक और वीडियो देखें, ये जालिम लम्हात, ये दिल को चीर देने वाले लम्हात देखें जिसमें वो खत्म हुए पड़े कमरे में। नाज़रीन इकराम, मैं यहां पे कहूंगा कि देखिए हम पढ़े लिखे जाहिल हैं, इन मासूम बच्चों के कत्ल के ना हम सब जिम्मेदार हैं। ये मुआशरा जिम्मेदार है, ये हुकूमत जिम्मेदार है, ये करप्ट अशराफिया जिम्मेदार है, हमारे तमाम लोग जिम्मेदार हैं, हम खुद जिम्मेदार हैं। हमें ये नहीं पता होता कि हमारे पड़ोस में क्या हो रहा है, हमें ये नहीं पता होता कि हमारे इलाके में क्या हो रहा है, हमें ये नहीं पता होता कि हमारे खानदान में क्या हो रहा है, हमें ये नहीं पता होता कि हमारे घर में क्या हो रहा है, कौन टूट रहा है, कौन खत्म हो रहा है, हमें ये नहीं पता होता। इसकी वीडियोस चिल्ला चिल्ला के क्या क्या चीख रही है, क्या कह रही है। अच्छा, उस कारी साहब के ऊपर भी बाद में आते हैं। नाज़रीन इकराम, ये हर हादसे के बाद हम जो कोशिश करते हैं ना, हमें हादसे से पहले इकदाम करने चाहिए। देखिए, हुकूमतों को मैं इसलिए जिम्मेदार कह रहा हूं, अशराफिया को इसलिए जिम्मेदार कह रहा हूं कि सारी पाकिस्तान की दौलत ये चंद करप्ट अशराफिया के ना खत्म होने वाले, ना भरने वाले पेटों में जा रही है। पाकिस्तानी मुआशरा गिर रहा है। अब खबर ये है कि मुबैना तौर पर बताया जा रहा है कि ये ऑनलाइन ट्रेडिंग का काम करता था और इसको लॉस हो रहा था। पहले ये कमा रहा था, फिर इसने घर भी खरीदा, को करोड़ से ऊपर के पैसों का गाड़ी खरीदी, फिर इसको लॉस होता गया, गाड़ी भी बिक गई,
اس کے بعد اس کے اتنا مقروض ہو گیا, گھر بھی سیل پہ لگا دیا, لوگ پیسے لے رہے تھے, قاری صاحب نے پیسے لینے تھے پتہ نہیں 1 کروڑ کتنا. اب اس سے بار بار یہ ٹائم لینے کی منت سماجت کر رہا تھا, لیکن وہ مان نہیں رہا تھا, شاید اس کو بھی ضرورت تھی. یہ کیا پرابلم تھا ناظرین اکرام؟ یہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ایک چین ہے اس طرح کے حادثات کی. دینی تعلیم سے دوری تو ہے ہی. میں نے پچھلی ویڈیوز میں کہا تھا کہ معاشرہ تو ذمہ دار ہے ہی ہے, خاندان اور گھر والے تو ذمہ دار ہے ہی ہے, ہم سب تو ذمہ دار ہے ہی ہے, حکومتیں تو ذمہ دار ہے ہی ہے, لیکن اللہ کے اوپر ہمارا اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے, اللہ کے اوپر یقین ختم ہوتا جا رہا ہے. اگر معاشرے نے آپ کو اس لیول تک پہنچا دیا ہے تو مسجد کھڑی ہے, اللہ اکبر کی صدا تو آتی ہے نا, وہ رب تو آپ کو بلا رہا ہے نا, تو جائے مسجد میں, گرے اس کے سامنے, گڑ گڑائے چلائے اس کے سامنے کہ یا اللہ تو ہی میرا مالک ہے, تو نے ہی بھیجا ہے. پھنس گیا ہوں, دل چیر رہا ہے, دل پھٹا جا رہا ہے, دماغ کی نسیں پھٹ رہی ہے, دنیا میں کچھ نہیں ہے, دروازے سارے میرے لیے بند ہو گئے, یا اللہ تم نے میرے دروازے کھول لے. گرے اس ذات کے سامنے جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. آزمائشوں میں دنیا میں نبیوں کو نہیں اللہ رب ذوالجلال نے ڈالا, صحابہ اکرام کو نہیں ڈالا. ان صحابہ اکرام کے جن کے جگر کے ٹکڑوں کو پکڑ کے ان کے سامنے گرم تیل میں ابلتے ہوئے کڑاہوں کے اندر گرایا گیا, اور ان صحابیات کو جن کو 2 گھوڑوں میں دونوں ٹانگیں ان کو چیر دیا گیا, گرم ریت کی صحرا میں گرم تپتی ہوئی آگ کے کوئلوں کے اوپر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو نہیں لٹایا گیا. تو یہ سارا کچھ ہے, ہماری آزمائشیں, ہماری تکلیفیں تو کچھ بھی نہیں ہے. خدارا سمجھے, یہ تکلیفیں کچھ بھی نہیں ہے. یہاں اگر یہ تکلیفیں برداشت نہیں ہو رہی, اگر مر کے بھی چین نہ پایا تو پھر کدھر جاؤ گے, کہاں جاؤ گے؟ یہ زندگی تو عارضی ہے, یہ تو کٹ ہی جائے گی, اور اس کے بدلے اپنی اولاد کی اچھی پرورش کرے, بیوی بچے گھر والوں کا, ماں باپ کا خیال رکھے, یہ کٹ جائے گی. اس کے بدلے اللہ اگلی منزلیں آسان کرے گا, قبر آسان کرے گا, جنت کے بالا خانوں میں آپ کو وہاں پہ کوٹھیاں بنگلے سارا کچھ ملے گے, یہ کٹ جائے گی. خدارا اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے شیئر کرے. ایسے باپ, ایسی مائیں, ایسے بڑے جو یہ سوچ رہے ہیں, اس دنیا سے تنگ آ چکے ہیں, ایک مرتبہ اس رب کی جانب لوٹے, صرف ایک مرتبہ. وہ جو آواز آ رہی ہوتی ہے نا اس مسجد کے اس سپیکروں سے, حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح, ایک دفعہ سن لیں تو یہ نوبت نہ آئے. اور پھر معاشرے کو خدارا میں ہاتھ جوڑتا ہوں کہ آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, ان کو کتنے پیسے مل رہے, غیبت چغلیاں سارا دن تو ہم یہ کرتے, یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے, اس میں کیا ہو رہا ہے, یہ دنیا ختم ہو رہی ہے, یہ لوگ ختم ہو رہے ہیں, یہ خودکشی کی جانب جا رہا ہے. اچھا پھر جو ختم ہو رہا ہے اس کو اور باتیں کر کے اور آپ لتاڑ کے ختم کرتے ہیں کہ تاکہ یہ ایسا قدم اٹھائے. ہم سب ذمہ دار ہیں اس کی. حکومت دیکھیں کیا کہیں, حکومتوں کو تباہی پھیر دی انہوں نے. آپ لوگوں کی 70 سے 90% لوگ 2 وقت کی روٹی سے پریشان ہیں. چند کرپٹ اشرافیہ کے ہاتھ میں ساری دولت ہے. صرف دنیا نہیں ہے, آخرت کا ہمارا انتظار, ایک بڑا دن, بڑی منزلیں. ہم تو بڑی منزل کے کھلاڑی ہیں, یہ تو چھوٹی چھوٹی دنیا کی عارضی تکلیفوں سے اگر آپ زندگی ہار جائیں گے تو میں نے پہلے کہہ دیا کہ اگر مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے, اس کے بعد آگے کیا ہوگا. پتہ ہے نا خودکشی کے بعد کیا ہوتا ہے. ان پھول جیسے بچوں کو یہ نہیں بلائے جا رہے, آپ دیکھ رہے ہیں نا, ان کو نہیں بلائے جا رہے. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. ملتے ہیں ایک نئی سٹوری کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.